औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। मेरे तमाम सुनने और देखने वाले मोमिनीन और मोमिनात को मेरी तरफ से मेरे चैनल नातिक़ कुरान की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। सबसे पहले खुदा के मलाइका की, तमाम जिन्न व इंस की, या यूँ कहूँ कि तमाम मखलूक़ात परवरदिगार की हज़ारों करोड़ों बेशुमार लानतें हों दुश्मनान जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर और कातिलान जनाब मोहसिन अलैहिस्सलाम पर। पूरी दुनिया में अय्याम जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का आगाज़ हुआ चाहता है। जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा का तज़किरा किया जाएगा, जनाब सैयदा के मनाक़िब बयान किए जाएंगे, जनाब सैयदा की फ़जीलत बयान की जाएगी, जनाब सैयदा के मसाइब बयान किए जाएंगे और उन पर टूटने वाले गमों के जो पहाड़ हैं उनका ज़िक्र किया जाएगा। ये अय्याम आए हैं अपने साथ हमारे लिए बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी लेकर आए हैं, जिन ज़िम्मेदारियों में सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी जो हम सब मोमिनीन और मोमिनात की ये है कि इन अय्याम में ख़ास तौर पर उन दुआओं का विर्द किया जाए, उन दुआओं की तलावत की जाए जो जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब हैं। वो ख़ुतबात जो जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब हैं उन ख़ुतबात की तलावत की जाए, उन ख़ुतबात पर गौर व फ़िक्र किया जाए। वो दुआएँ, वो मनाजात, वो तस्बीहात जो जनाब सैयदा से मंसूब हैं उनको पढ़ा जाए और फ़रामीन जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा पर अमल करने की पूरी कोशिश की जाए और ये देखा जाए कि किस तरीके से जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा ने एक वक्त में नबूवत का साथ दिया, इमामत का साथ दिया। नबूवत के साथ किस तरीके से रहीं, इमामत के साथ किस तरीके से रहीं। अपनी 18 साल ज़िंदगी के 9 साल नबूवत को दे गईं और 9 साल इमामत को देकर दोनों को क़यामत तक के लिए ज़िंदा व जावेद कर गईं कि जब भी नबूवत का ज़िक्र किया जाएगा तो जनाब सैयदा के एहसान याद आएंगे, जब भी इमामत का ज़िक्र किया जाएगा तो जनाब सैयदा के एहसान याद आएंगे। मैं अपने मोमिनीन और मोमिनात बहन भाइयों से सबसे ये गुजारिश करूँगा, अगर औलाद चाहते हो तो इन दिनों में जनाब सैयदा के सदक़े से मांग लेना, अगर रिस्क चाहते हो तो इन दिनों में जनाब सैयदा के सदक़े से मांग लेना। किसी के पास घर नहीं, किसी के पास कारोबार नहीं, किसी को कोई परेशानियां हैं, कोई मसाइब हैं, कोई मसाइल हैं, याद रखना आले मोहम्मद रहमुस्सलाम किसी का वास्ता अगर रद्द कर सकते हैं तो कर सकते होंगे, या किसी का वास्ता कबूल ना कर सकते हों, कोई वजह हो, कोई बात हो, मगर जितने भी मासूमीन रहमुस्सलाम, चहारदा मासूमीन रहमुस्सलाम की जब आप तालीमात पढ़ते हैं फ़कत एक वास्ता ऐसा नज़र आता है कि हर मासूम ये कहता नज़र आता है कि हम जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का वसीला और वास्ता कभी रद्द नहीं कर सकते। जो इनके वसीले से दुआ मांगी जाए तो वो हमारे लिए वाजिब है कि हम कबूल करवाएं, हम पे लाजिम है कि हम वो कबूल करवाएं। कितना भी गुनाहगार क्यों ना है, मैं ख़ुद कितना ही ख़ताकार क्यों ना हूँ, अगर मैं इस माफ़ी परवरदिगार से चाहता हूँ सही मानों में तो मुझे चाहिए कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के इन दिनों में सच्चे दिल से तौबा करके मासूम अलैहिस्सलाम के वसीले से परवरदिगार से मैं अपनी माफ़ी को तलब करूँ। यहाँ पर दूसरी ज़िम्मेदारी, जनाब सैयदा के तज़किरे के बाद, इनकी सीरत पर ज़्यादा से ज़्यादा अपनाने के बाद, इनके फ़रामीन पर अमल करने के बाद जो हम तमाम मोमिनीन और मोमिनात की है वो सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये है कि ये जो जनाब सैयदा पे मुश्किल अय्याम आए कि जिन अय्याम के बारे में ख़ुद जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बयान करती हुई नज़र आईं कि बाबा आपके बाद मुझ पे वो मुसीबतों के पहाड़ पड़े हैं कि अगर ये रोशन दिनों पे आते तो स्याह रातों में तब्दील हो जाते। वो कौन सी बातें हैं, वो कौन से गम हैं
وہ کون سے صدمے ہیں کہ جس کے لیے جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو بیت الحزن بنانا پڑا کہ جناب سیدہ کے رونے کی اور جگہ نہیں تھی، تو ایک جگہ مخصوص کی گئی کہ جہاں پہ بیٹھ کر جناب سیدہ سلام اللہ علیہا گریہ فرماتی تھیں، اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھیں۔ کون سے وہ وجوہات تھیں کہ اپنے بابا کے جانے کے بعد کم و بیش 75 دن، فقط 75 دن جناب سیدہ اس دنیا میں رہیں اور پھر یہاں سے رخصت ہو گئیں۔ کسی نے پوچھا جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کہ اگر آسان الفاظ میں بتایا جائے کہ جناب سیدہ کی فضیلت کیا ہے، تو مولا نے فرمایا کہ ایک پھول پروردگار نے اس دنیا میں اتارا تھا جس سے پورا عالم جس کی خوشبو سے مہک گیا، اور پھر اس پھول کو پروردگار نے واپس اپنے پاس بلا لیا۔ یہی تعریف ہے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا یہ آل محمد علیہ السلام کی جو اولاد ہے یہ اتنی لائق کیسے ہوتی ہے، اتنی ذہین کیسے ہوتی ہے، اتنی کامیاب اور کامران کیسے ہوتی ہے؟ تو آل محمد علیہ السلام نے جب بھی بتایا یہی بتایا کہ ہم نے اپنی دادی، اپنی جدہ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے خطبات کو اپنے بچوں کو تعلیم فرمایا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنے بچوں کو جناب سیدہ کے خطبات تعلیم دیں اور جناب سیدہ کے مصائب سے آشنا نہ کریں۔ آج کے دور میں بس زیادہ طولانی میرا یہ ویڈیو نہ ہو جس سے آپ کو کوئی پریشانی ہو، چند لمحے اور اپنی یہ کلپ کو میں ختم کرتا ہوں کہ آج حضرت امام حسن علیہ السلام کے قاتلوں سے بھی دنیا آشنا ہے، مولا علی علیہ السلام کے قاتل سے بھی دنیا واقف ہے، مگر امام حسین علیہ السلام نے اپنے قاتل کو ایسے آشکار کر دیا کہ اس کے حمایتی بھی اگر یزید کے حمایتی بھی اگر کہیں منہ چھپا کر بیٹھے ہیں تو ان کے اندر جرت نہیں اتنی کہ وہ بانگے دہل یہ کہہ سکیں کہ ہم یزید کے حامی ہیں، یزید کے ساتھی ہیں، یزید کے ساتھ ہیں۔ کوئی بھی یزیدی طبیعت رکھنے والا اپنے بیٹے کا نام یزید رکھنا پسند نہیں کرتا۔ اتنا لعنتی یزید ہو گیا کہ اس کے ساتھ منسوب ہونے والی ہر چیز لعنتی ہو گئی، اس کے ساتھ منسوب ہونے والی ہر چیز نجس ہو گئی۔ کیا وجہ ہے؟ تو یاد رکھیے گا مومنین، یہ وجہ کوئی اور نہیں، یہ آپ کے مجلس عزا ہے، یہ آپ کا فرش عزا ہے جس نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت کو ثابت کرنے میں کردار ادا کیا ہے، یزید کے ظلم کو ثابت کرنے میں کردار ادا کیا ہے، اور یزید کے چہرے سے پردہ ہٹا دیا کہ یزید کا مکروہ چہرہ کیا ہے۔ وہ مسلمانوں کے لباس میں چھپا ہوا ایک منافق اور خارجی تھا جو آج پوری دنیا میں مانا جاتا ہے اور جس کو یہ خارجی اور ناسبی اور لعنتی کہہ کر پکارا جاتا ہے۔ یہ پوری دنیا جانتی ہے، یہ ان فرش عزا سے تعلیم ملی ہے۔ اس فرش عزا نے لوگوں کے اندر یہ شعور اجاگر کیا ہے۔ میں چاہتا یہ ہوں، ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کا اور جناب محسن علیہ السلام کا بھی تذکرہ اسی طریقے سے کیا جائے، اتنا زیادہ کیا جائے کہ جس طریقے سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے قاتل جو ہے وہ لعنتی ہیں اور آشکار ہو چکے ہیں، اسی طریقے سے جناب سیدہ کے قاتل بھی اور جناب محسن علیہ السلام کے قاتل بھی اسی طریقے سے آشکار ہو جائیں، اور جس طریقے سے یزید کو سب لعنتی سمجھتے ہیں، جناب سیدہ کے قاتلوں کو بھی، حضرت محسن علیہ السلام کے قاتلوں کو بھی لوگ ایسے ہی لعنتی سمجھیں۔ پروردگار سے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں ان ایام کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔